बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रिएक्शन विद आमिर के साथ खुश आमदेद। और मैं हूँ आमिर सोहेल। और आज हम जो रिएक्शन करने जा रहे हैं वो है डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के बयान के ऊपर। तो इस वीडियो का जो टाइटल है वो है धर्म किसने बनाया। तो इस वीडियो का जो ओरिजिनल लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप इस लिंक पर जाकर भी इस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो आप इनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी अपकमिंग वीडियो आपको मिलती रहे। तो आइए इस वीडियो को वॉच करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नमस्कार ज़ाकिर साहब। मेरा नाम है राजेश्वर। मैं नवी मुंबई नेरुल से आया हूं और मुझे यहां पर लेकर आया है मेरे दोस्त श्री अजीम मुल्तानी ने। तो मैं एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता हूं। तो मेरा ये कहना है, हम लोग जो बोलते हैं कि मैं हिंदू हूं, मुसलमान बोलता है मैं मुसलमान हूं, सिख बोलता है मैं सिख हूं, क्रिश्चियन बोलता है मैं ईसाई हूं, तो सब लोग अपने अपने धर्म का अपना परिचय देते हैं। तो मेरा सवाल यह है कि इस धर्म को बनाया किसने है, और अगर बनाया है तो किस मकसद से बनाया है। क्या हम सिर्फ एक धर्म को मान नहीं सकते हैं जो कि इंसानियत धर्म है, और कोई धर्म को न माने, न हिंदू, न मुस्लिम, न सिख, न ईसाई, और किसी भी धर्म को कबूल करवाना क्या जरूरी है। भाई साहब का अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। और थोड़ा और एक सवाल साथ में इसके साथ में जुड़ा हुआ है सर, मैं पूछना चाहूंगा। बिना किसी धर्म को कबूले बगैर क्या इंसान नेक और सही रास्ते पे चल नहीं सकता है। और ये जो अपने अपने धर्म के गुरु हैं वो किस लिए अपने धर्म का प्रचार करते हैं और किस मकसद से करते हैं, ये मेरा प्रश्न है। भाई साहब का बहुत अच्छा सवाल है कि लोग कहते हैं मैं हिंदू हूं, मैं मुस्लिम हूं, मैं सिख हूं, मैं ईसाई हूं। तो ये धर्म को किसने बनाया। धर्म होना चाहिए कि सिर्फ, बिल्कुल सही है, धर्म होना चाहिए कि, बेशक, और वो होना चाहिए इंसानियत। सबसे बड़ा धर्म। और क्या धर्म को, भाई साहब पूछते धर्म होना चाहिए कि, फिर पूछते क्या धर्म को कबूल करना जरूरी है। और क्या एक धर्म में मानना जरूरी है। भाई साहब ने अच्छा सवाल किया कि कौन कहता है मैं मुस्लिम हूं, कोई कहता है मैं हिंदू हूं, कोई कहता है मैं ईसाई हूं, कोई कहता है सिख हूं। ये धर्म को किसने बनाया, और धर्म होना चाहिए एक। आपका पहले भाग जो सवाल का बिल्कुल सही है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 19 में, इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक सिर्फ एक ही दीन सही है, वो है अपनी जिंदगी अल्लाह के, खुदा के, ईश्वर के, भगवान के अहकामात के मुताबिक बसर करना। तो दीन होना चाहिए एक ही। ये कितने दीन किसने बनाया, इंसानों ने बनाया। आपका सवाल था किसने, इंसानों ने। हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा रब, हमारा ईश्वर, हमारा भगवान, हमारा अल्लाह सिर्फ एक ही दीन बनाया, एक ही मजहब बनाया, वो है इस्लाम। अब अमन हासिल करना, शांति हासिल करना, सलामती हासिल करना अपने खालिक के अहकामात के मुताबिक जिंदगी बसर करने के बाद। इसीलिए दीन, मजहब खालिक ने सिर्फ एक ही भेजा, लेकिन वक्त के दौरान मिलावट होते गई, मिलावट होते गई। मिलावट होने की वजह से अल्लाह ने दूसरे नबी भेजा, दूसरी किताब भेजी, फिर मिलावट हुई, फिर नई मजहब, फिर और एक दूसरे पैगंबर भेजे और एक किताब भेजे उसे सही करने के लिए। इस तरीके से अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अल्लाह ने इस जमीन पे 1,24,000 पैगंबर भेजे, कई किताबें भेजे। आखिरी किताब
कुरान मजीद। कुरान में लिखे है सूरह रात में सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में वलिकुल्लि कौमिन हाद, कि हर कौम पे मैंने पैगंबर भेजा। सूरह रात सूरह 13 आयत नंबर 7 और सूरह रात सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में कि हर दौर में हमने एक किताब नाजिल की। आखिरी किताब है कुरान, आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हमारे खालिक ने एक ही मजहब भेजा, हमने उसमें मिलावट पैदा की। मजहब का अगर सही मानी ले, हिंदू का क्या मानिए? हिंदू की क्या मानी? हिंदू की मानी ये है कि जो इंसान हिंदुस्तान में रहता है, जो इंडस वैली के इस तरफ रहता है, उसे कहते हैं हिंदू। ये लफ्ज सबसे पहले बार इस्तेमाल किया था अरबों ने हिंदुस्तानी के लिए। तुम इस लफ्ज के एतबार से मैं हिंदू हूं। उसके बाद लोगों ने कहा कि नहीं, हिंदू वो है जो बुत परस्ती करता, वो गलत है। तो सही मानी हिंदू के मैं हिंदू हूं। ईसाई के मानी क्या? ईसाई के मानी जो ईसा अलैहि सलाम के पैगाम पे अमल कर रहा है। ईसा अलैहि सलाम ने जो चीज सिखाई उस पर अमल करता है। मैं कहता हूं कि मैं जो अपने आप को ईसाई कहते हैं उससे ज्यादा ईसाई हूं, क्योंकि मैं ईसा अलैहि सलाम के बातों पे और अमल करता हूं बनिस्बत वो लोग जो अपने आप को ईसाई कहते हैं। तो उस लिहाज से मैं और पक्का ईसाई हूं। जू का मतलब क्या? जू का मतलब वो जो खुदा से अल्लाह से मोहब्बत करता है। मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं। मुस्लिम के मानी क्या? मुस्लिम के मानी वो इंसान जो अमन सलामती हासिल करता है अपनी जिंदगी को अल्लाह के अहकामात के मुताबिक बसर करने के बाद। मैं मुस्लिम हूं। आप समझ रहे? ये मिलावट बाद में आई। जो ईसा अलैहि सलाम ने सीखा उसमें मिलावट आई। तो इल्म है इंसान के जिस्म के बारे में। वो खालिक और सबसे बड़ा डॉक्टर है। वो जानता है क्या अच्छा है क्या बुरा है। इसीलिए खालिक जो कहता है, हमारे को बनाने वाला जो कहता है, उसके अहकामात पे चलने से अच्छे मुसलमान बन सकते हैं और सबसे ज्यादा सफलता मुसलमान बन सकते और इंसान बन सकते। मैं पूछना चाहता हूं, आप मानते हैं खालिक में? खालिक का मतलब मुझे नहीं पता। बनाने वाला। आप एक ईश्वर में मानते? एक खुदा में मानते या अनेक खुदा में मानते? नहीं, मैं तो सभी जगह जाता हूँ, मंदिर जाता हूँ, मस्जिद जाता हूँ, लेकिन मैं किसी को मानता नहीं। नहीं, मैं सिर्फ यही मानता हूँ कि मैं भी मंदिर जाता हूँ, मस्जिद मैं भी मंदिर जाता हूँ, मस्जिद जाता हूँ। एक पावर जो है जो हमको रूल करती है, मैं उस चीज को मानता हूँ। एक पावर, दो पावर नहीं ना? एक पावर जो है, वही तो पूछ रहा हूँ मैं। एक पावर को मानते हैं, दो पावर को मानते? एक ही पावर को मानता हूँ। मैं भी एक पावर को मानता हूँ। मंदिर भी जाता हूँ, मस्जिद भी जाता हूँ, लेकिन मंदिर जाके बुत परस्ती नहीं करता हूँ, मूर्ति पूजा नहीं करता हूँ, क्योंकि वो पावर कहती है मूर्ति पूजा मत करो। मूर्ति मतलब वो पावर वाले को आप कम पावर दे रहे, बराबर है ना? सारे पावर को मूर्ति में जा रहे। तो हिंदू मजहब कहती मूर्ति पूजा मत करो, ईसाई मजहब कहती मूर्ति पूजा मत करो, कुरान कहता मूर्ति पूजा मत करो। एक पावर, उसको पावर कहो, ईश्वर कहो, खुदा कहो, अल्लाह कहो, लेकिन एक है ना कि दो है? एक ही है। बिल्कुल से। एक पावर को मानते? बिल्कुल। यानी एक ईश्वर को मानते? बिल्कुल। एक खुदा को मानते? बिल्कुल। एक अल्लाह को मानते? बिल्कुल। आप मानते हैं कि बुत परस्ती, मूर्ति पूजा गलत है? गलत तो है, लेकिन मैं करता हूँ। यही तो बात है। आप मानते हैं गलत, अल्हम्दुलिल्लाह, करते वो गलत चलते आ रहे हैं, बचपन से चलते आ रहे हैं। मेरे परदादा भी कहते थे कि जमीन चपटी है, लेकिन मैं जब स्कूल में जाता हूँ डॉक्टर बन गया। बट हम मूर्ति की पूजा करने की वजह से मैं मानता हूं कि मैं गॉड फियरिंग हूं, मुझे डर है। मेरे वालिद गलत काम से बचता हूं। हाँ, गलत काम करते लेकिन गलत काम से बचते, दोनों में टकराव है। आप गलत काम से बचते फिर बोलते गलत काम करते। मूर्ति की पूजा करने से मैं गलत काम से बचता हूं। आपने कहा मैं मानता हूं। आपने कहा मूर्ति पूजा करना गलत है, मैं मूर्ति पूजा करता हूं, गलत काम से बचता हूं, तीनों में टकराव है। मैं हिंदी में जरा कमजोर हूं। आपने कहा कि मूर्ति पूजा करना गलत है, लेकिन फिर भी मैं करता हूं और गलत काम से बचता हूं। दोनों कॉन्ट्रडिक्टिंग है। शराब पीना गलत है, फिर भी पीता हूं और गलत काम नहीं करता। अरे पीऊंगा तो बलात्कार करूंगा ना? मैं नहीं पीता। नहीं, आप नहीं पीते, अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मूर्ति पूजा करना शराब पीने से और भयानक है। मूर्ति पूजा करना शराब पीने से और खतरनाक है। आपके वेद में लिखेला है, बाइबल में लिखेला है, कुरान में लिखा है। तो क्यों करते? बचने का है
تو اس پاور، اس طاقت، اس اللہ، اس خدا، اس بھگوان کے احکامات پہ عمل کرو. مورتی پوجا کرنے سے کیا ملے گا آپ کو؟ آپ قرآن مجید پڑھو. قرآن مجید اصلی پیغام ہے اس پاور کا. تو اگر آپ جانتے ہیں کہ مورتی پوجا غلط ہے تو غلط کام سے کیا صحیح راستہ مل سکتا ہے؟ چوری کرنا غلط ہے لیکن میں کیا کرتا ہوں؟ چوری کرتا ہوں اور غریبوں میں بانٹتا ہوں. صحیح ہے؟ غلط ہے. چوری کرنا غلط ہے، آپ مانتے. کیا چوری کرتا ہوں لیکن غریبوں میں بانٹتا ہوں. ارے غریبوں میں بانٹنے کا تو محنت کر کے بانٹو نا. چوری کر کے محنت مت کرو، محنت کر کے محنت کرو اور حلال کی کماؤ اور غریبوں میں بانٹو. اسی طریقے سے جو آپ جانتے ہیں مورتی کی پوجا غلط ہے، پھر کیوں کرتے؟ کیونکہ آپ کے پردادا کرتے آئے ہیں. میرے پردادا کہتے تھے دنیا چپٹی ہے، لیکن میں کہتا ہوں دنیا گول ہے کہ چپٹی ہے؟ ماشاء. آپ کے پردادا کیا کہتے تھے؟ چپٹی کیا گول؟ گولی کہتے تھے. پردادا آپ کے باپ دادا نے پردادا گولی کہتے تھے. کبھی 1000 سال پہلے بالکل. کون سے آپ کے دادا کا نام کیا تھا؟ پتا نہیں. ہاں تو آپ خالی ہوا میں پھینک رہے ہیں. انسانیت 1000 سال پہلے کہتی تھی کہ دنیا چپٹی ہے. آپ کے دادا کا نام کیا؟ میں نام لکھوں گا نا سائنٹسٹ بک میں. آپ کے پردادا کا نام کیا ہے؟ آپ کے پردادا کیا کہتے تھے؟ دنیا چپٹی ہے کیا گولے؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا اس کے بارے میں ہاں کیونکہ میں نے سنا نہیں ہے. برابر. لیکن سائنس کہتی ہے میرے پردادا اور آپ کے پردادا کہتے تھے کہ چپٹی ہے. آپ مانتے ہیں چپٹی ہے؟ نہیں، کیونکہ آپ ترقی کر چکے. جب ترقی کرتے ہیں غلط چیز کو چھوڑ دینے کا ہے. ابھی بت پرستی کریں گے یا چھوڑ دیں گے؟ کوشش کروں گا چھوڑنے کی. ہاں یہ بات ہوئی نا، یہ مردانی بات ہوئی نا. ماشاءاللہ یہ اچھی بات ہے کہ بھائی صاحب مانتے ایک پاور میں، ایک خدا میں، ایک ایشور میں، ایک بھگوان میں. بت پرستی غلط ہے اور کوشش کریں گے اس کو چھوڑنے کی. آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے؟ پتا نہیں، مجھے نہیں معلوم. کیسے نہیں؟ اسی لیے میں چاہوں گا کہ آپ قرآن مجید پڑھیے. میں آپ کو قرآن مجید کا ترجمہ دوں گا. انگریزی جانتے تو انگریزی میں دوں گا، ہندی جانتے ہندی میں دوں گا. پڑھیے، اس سے آپ ہدایت پائیں گے. اور انشاءاللہ جو بھی مشکلات ہیں آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں یا ہمارے ادارے کو لکھ سکتے ہیں. اور جب آپ ایک دم سنتشٹ ہو جائیں گے کہ صحیح کتاب ہے، پھر آپ ایک دم اچھے، ابھی آپ انسان ہیں، اچھے انسان ہیں اور اچھے پی ایچ ڈی بنیں گے. اس دن کا میں انتظار کروں گا. ہوپ دی آنسر دی کوسچن. تو یہ تھے ڈاکٹر ذاکر نائک جو کہ بہت ہی اصلاحی بیان کر رہے تھے. ایک کوشچن آنسر کے جواب میں انہوں نے مطلب ہے کہ جواب دیا کہ دھرم کس نے بنایا. تو اس کے مطلب ہے کہ انہوں نے یہ سوال کیا تھا کہ بھائی کہ دھرم کس نے بنایا کیا؟ تو سب سے بڑا دھرم تو یہ انسانیت ہے. اور وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی کہ کوئی کہتا ہے کہ میں ہندو ہوں، کوئی کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، کوئی کہتا ہے میں سکھ ہوں. تو کیا کسی دھرم کو قبول کرنا جو ہے کیا یہ ضروری ہوتا ہے یا پھر کسی بھی دھرم کو مان سکتے ہیں؟ مطلب ہے کہ انہوں نے مطلب ہے کہ اس طرح کا کوئی اسی طرح کا کوئی سوال کیا تھا. تو ڈاکٹر ذائق صاحب نے جو ہے نا بہت ہی زبردست قسم کا ان کو جواب دیا اور بڑے اچھے طریقے سے ان کو گائیڈ کیا، ان کو قائل کیا بڑے اچھے طریقے سے کہ بھائی اللہ پاک پوری دنیا میں اللہ پاک نے صرف ایک ہی دین بھیجا ہے، وہ ہے دین اسلام بھیجا ہے. اور اللہ پاک نے ایک ہی کتاب بھیجی ہے. اور مطلب ہے کہ مختلف اوقات میں اللہ پاک نے جو ہے نا اس میں جو ہے نا دین تو اللہ پاک نے ایک ہی بھیجا تھا، لیکن انسانوں نے اس کے اندر جو ہے نا مختلف قسم کے انسان ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو جو ہے نا مطلب دنیا میں اپنے آپ کو کچھ سمجھ رہے ہوتے ہیں. تو وہ مطلب ہے کہ اللہ کو نہیں مان رہے ہوتے اور وہ اپنے حساب سے اس دین کے اندر اپنے آپ کو جو ہے نا بڑھانے کے لیے اپنی مطلب ہے کہ اپنی فیمس پن کو جو ہے نا وہ کرنے کے لیے کہ بھائی کہ میں دنیا کے اندر فیمس ہو جاؤں اور اسی کو اپنے چیز کو بڑھانے کے لیے وہ ایک ایسے دین کو بھی جو ہے نا وہ غلط کی رائے کی طرف لے جاتے ہیں. تو اسی طرح بھی کئی لوگوں نے اس طرح ہی کیا کہ اللہ نے بھیجا تو وہی دین بھیجا تھا، لیکن کچھ لوگوں نے اس کو جو ہے نا غلط طریقے پہ جو ہے نا وہ راہ پہ چلانا شروع کر دیا. تو اسی چیز کو صحیح کرنے کے لیے اللہ پاک نے مختلف اوقات میں اللہ پاک نے جو ہے نا پیغمبر بھیجے اور ہر پیغمبر کے ساتھ جو ہے نا وہ اللہ پاک نے اس مطلب ہے اس پر عمل کرنے کے لیے، دین پر عمل کرنے کے لیے ایک کتاب بھی بھیجی.
اور پھر کچھ عرصے کے بعد پھر کچھ اس طرح کے انسانوں نے جو ہے مطلب اس کے اندر تبدیلیاں پینا شروع کر دی وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ، اور پھر دوبارہ پھر اللہ پاک نے دوبارہ پھر ایک نئے پیغمبر کو بھیجا اور اس کے ساتھ ایک کتاب بھیجی اور اپنا اللہ پاک نے پیغام بھیجا۔ تو اسی طرح مطلب ہے کہ مختلف اوقات میں اس طرح پیغمبر بھی آتے رہے اور کتابیں آتی رہیں، اور سب سے آخری کتاب جو اللہ پاک نے جو ہے وہ مطلب قرآن مجید بھیجا، اور آخری پیغمبر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ تو ان چیزوں کے اوپر مطلب انہوں نے یہی بتایا کہ ان اصل چیز جو ہے وہ پوری جو دنیا کے اندر جو پاور ہے وہ ایک ہی ہے، وہ اللہ کی ذات، اور اس کے اوپر مطلب ہے اس کو انسان کو ماننا چاہیے، نہ کہ کسی اور مطلب ہے کہ انسانوں کے جو پیدا کردہ جو ہے مذاہب ہیں دنیا کے اندر ان کو نہیں ماننا چاہیے، کیونکہ پوری دنیا کے اندر سب سے بڑی طاقت وہ ہے وہ اللہ کی ذات۔ تو مطلب ہے کہ یہ مطلب ہے کہ جو غیر مذاہب بھی ہوتے ہیں جو مختلف مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں، جیسے کہ یہ ساتھی تھے جنہوں نے ایک سوال کیا تھا، تو وہ بھی کہہ رہے تھے کہ میں مانتا ہوں کہ بھائی کہ میں جو ہے نا مورتی کی جو پوجا کر رہا ہوں وہ غلط کر رہا ہوں، لیکن میں کر رہا ہوں کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے باپ دادا یہ کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ تو اس طرح تو ابو جہل بھی یہی کہتے تھے کہ بھائی کہ وہ مانتے تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان کو پتہ تھا کہ یہ کہ بھائی وہ سچے نبی تھے، اور وہ ہم نے سنا ہے کہ بھائی وہ چھپ چھپ کر جا کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بھی سنتے تھے اور ان کی تلاوت بھی سنتے تھے، لیکن وہ اندر دل سے مانتے نہیں تھے کہ بھائی وہ سچے نبی ہیں یا اللہ کا جو دین ہے یہ سچا دین ہے، اللہ ایک ہے۔ وہ مطلب ہے کہ اندر دل سے تو ان کو مطلب ہے پتہ تھا اس چیز کا، لیکن وہ اس چیز کو مانتے نہیں تھے۔ اصل چیز ہوتی ہے انسان کو اس چیز کا اقرار کرنا، اور یہی تو ایمان ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایک ہے، اور اس کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کے نبی ہیں، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، مطلب ہے کہ اللہ کا شریک کسی کو آپ نے نہیں ٹھہرانا۔ اور اس میں انہوں نے یہی مطلب ہے ان کو مطلب ہے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ جو مطلب ہے دنیا کے اندر سب سے جو بڑی طاقت ہے وہ ہے اللہ کی ذات ہے، اور اس آخری کتاب ہے وہ یہی ہے مطلب ہے کہ قرآن پاک ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نبی ہیں، اور انہی کے احکامات کے اوپر جو ہے نا ہمیں عمل کرنا چاہیے، اور آخری کتاب جو ہے وہ ہمارا جو ہے قرآن پاک ہے، اسی کے اوپر عمل کرنا چاہیے، نہ کہ ہم کسی اور مطلب ہے کہ مذاہب کو جو انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں اس کے اوپر مطلب ہے کہ عمل کر رہے ہیں۔ ان سے ہمیں جو ہے نا دور رہنا چاہیے، ایسے مذاہب سے جو کہ ہمیں غلط راستے پر لے جائیں، اور اس راستے کو اختیار کرنا چاہیے جو مطلب ہے جس میں ہماری دنیا بھی اچھی ہو جائے اور ہماری آخرت بھی اچھی ہو جائے۔ تو اللہ پاک سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہم نے جو سنا جو کہا اس پر اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اس ریئیکشن کا ہم یہیں دی اینڈ کرتے ہیں، اور اس ویڈیو کو دی اینڈ کرنے سے پہلے میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہماری اپ کمنگ ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم، فی امان اللہ۔